अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ बिस्मिल आफ्ताब आलम। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग खैरियत से होंगे। आज बात करते हैं खुद नौशियत पे, अदीब शायर और उनकी खुद नौशियत। तो किस शायर की कौन सी खुद नौशियत है इस पे बात करते हैं। सबसे पहले बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, जोश मलिहाबादी। जोश मलिहाबादी की खुद नौशियत है यादों की बारात। एहसान दानिश, इनकी खुद नौशियत है जहान दानिश। शाद अजीम आबादी, इनकी खुद नौशियत है शाद की कहानी, शाद की जुबानी। अख्तर लीमान, इनकी खुद नौशियत है इस आबाद खराबे में। इसके बाद अब्दुल गफूर निसाख, इनकी खुद नौशियत है आप बीती। कलीमुद्दीन अहमद की खुद नौशियत है अपनी तलाश में। मईन हसन जज्वी की खुद नौशियत है सच कहता हूँ। जगन्नाथ आजाद, इनकी खुद नौशियत है मेरे शबो रोज। गुलाम जीलानी वर्क इनकी खुद नौशियत है मेरी दास्तान हयात। सैयद अबुल हसन अली नदवी की खुद नौशियत है कारमान जिंदगी। ख्वाजा हसन निजामी की खुद नौशियत है आप बीती। याद रखना, ख्वाजा हसन निजामी की आप बीती है और साथ ही साथ अब्दुल गफूर निसाख की भी आप बीती ही खुद नौशियत है। यूसुफ हुसैन खां की खुद नौशियत है यादों की दुनिया। मुमताज मुफ्ती की है अलीपुर का ईली। मुमताज मुफ्ती की है वजीर आगा की खुद नौशियत है शाम की मुडेर पर। आल अहमद सुरूर, इनकी खुद नौशियत है ख्वाब बाकी हैं। इसके बाद है अमृता प्रीतम जो है उनकी खुद नौशियत है रसीदी टिकट। हयात अल्लाह अंसारी की खुद नौशियत इनकी है हयात। जावेद शाहीन, इनकी खुद नौशियत है मेरे माहों साल। इसके बाद होश बिलगरामी की है मुशाहिदात। जहीर अहमद दहलवी की खुद नौशियत है दास्ताने गदर। इसके बाद रजा अली की है आमाल नामा। अबुल कलाम आजाद तज़करा। सालिहा आबिद हुसैन सिलसिला शबो रोज। इब्न निशात नगरी फिरा मुसाफिर। मीर तक़ी मीर ज़िक्रे मीर तलाश मीर। दो खुद नौशियत ज़िक्रे मीर तलाश मीर मीर तक़ी मीर की है। अख्तर हुसैन रायपुरी की खुद नौशियत है गर्द राह। खुद नौशियत है अख्तर हुसैन रायपुरी की। शौकत थानवी की खुद नौशियत है शीश महल। इसके बाद मिर्जा अदीब की खुद नौशियत है मिट्टी का दिया। इसमत चौगताई की खुद नौशियत कागज के पैरहन। कतरुल एन हैदर, इनकी खुद नौशियत है कारे जहां दराज है। इसके बाद हकीम अहमद शुजा का खुद नौशियत है खून बहा। अदा जाफरी की खुद नौशियत है जो रही सो बेखबरी रही। किशोर नाहिद की खुद नौशियत है बुरी औरत की कथा। मसूद हुसैन खां की खुद नौशियत है वरूद मसूद जो है वो मसूद हसन खान की खुद नौशियत है। इसके बाद हुसैन अहमद मदनी की है
نقش حیات، چودھری افضل حق، چودھری افضل حق کی خود نوشیت ہے میرا افسانہ، دیوان سنگھ مفقوم، مفقوم دیوان سنگھ مفقوم کی خود نوشیت ہے ناقابل فراموش، مجنو گورکھپوری کی، مجنو گورکھپوری کی خود نوشیت ہے ارمغان مجنو، رشید احمد صدیقی ان کی خود نوشیت ہے آشفتہ بیانی میری، گنجہائے گرے مہ ان کی دو خود نوشیت ہیں۔ اس کے بعد رفعت سروش ان کی خود نوشیت ہے اور بستی نہیں یہ دہلی ہے۔ اس کے بعد نواب واجد علی شاہ اختر، اختر ان کا تخلص تھا، انہوں نے بہت سے ڈرامے اور غزلیں لکھی ہیں، ان کی خود نوشیت ہے عشق ماہ، عشق نامہ، عشق نامہ جو ہے وہ خود نوشیت ہے نواب واجد علی شاہ کی۔ اس کے بعد حسرت موہانی، حسرت موہانی کی خود نوشیت ہے قید فرنگ، انگریزوں کے زمانے میں حسرت موہانی بہت دنوں تک جیل میں رہے، وہ اسی لیے انہوں نے اپنی خود نوشیت کا نام قید فرنگ رکھا۔ نقی محمد خان، نقی محمد خان کی خود نوشیت ہے عمر رفتہ۔ اس کے بعد فرحت اللہ بیگ، فرحت اللہ بیگ نذیر احمد، جو ڈپٹی نذیر احمد ہیں ان کے شاگرد ہیں، ان کی جو خود نوشیت ہے، فرحت اللہ بیگ کی خود نوشیت ہے یاد ایام عشرت فانی، یاد ایام عشرت فانی۔ اس کے بعد مشتاق احمد یوسفی، مشتاق احمد یوسفی کی جو خود نوشیت ہے وہ ہے زرغنو شب۔ تو اس طرح سے جتنی بھی خود نوشیت شاعر اور ادیب کے حوالے سے تھی اردو یو جی سی نیٹ میں ان سبھی کو شامل کر لیا ہے۔ اگلے چیپٹر میں انشاءاللہ سوانح عمری پہ بات کرتے ہیں۔